12 घंटे एक इलाके में लोड शेडिंग होती है और हमारे लीडर सोए हुए जितने आला काम है, हम ऐलान ये करेंगे कि आप बिजली के खंभे अगर आपने नहीं उखाड़े तो हम उखाड़ के फेंक देंगे, ना हो बिजली। 12 घंटे बिजली वहाँ पे जरूरत ही नहीं। आप लोगों को अफसोस है कि जो जितने लोग हम यहाँ पे बैठे हुए हैं और बातें हमारी एहतजाज की हैं, तो ये बिल्कुल बेईमानी है। मैं तो कहता हूँ 12 घंटे के बजाय 24 घंटे लोड शेडिंग कर रहे आप लोगों को भी तो ठीक है। ऐसे मरे हुए लोगों पे ऐसे ही होना चाहिए। किस बात का रोना पड़ेगा? पानी आपका नहीं है, रोड आपके नहीं है, स्कूल में आपका क्या तमाशा है, अस्पताल की बाउंड्रियां नहीं है। आज आपने एक एमएनए मुंतखब किया, आपने अपने बल्दियाती नुमाइंदे मुंतखब किए, तो आज कहाँ है वो बल्दियाती नुमाइंदे आपके? कहाँ? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। कौन कहता है कि मौत आएगी मर जाएंगे? कौन कहता है कि मौत आएगी मर जाएंगे? हम तो दरिया हैं, समंदर में उतर जाएंगे। बहरहाल सबसे पहले मैं मौलाना अरब नवाज साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने सोचा और ये मजबूरी जो आज सबके घरों में है, उन्होंने ये सोचा और हम लोगों को बुलाया। लेकिन फिर मुझे आप लोगों पे अफसोस है कि जो जितने लोग हम यहाँ पे बैठे हुए हैं और बातें हमारी एहतजाज की हैं, तो ये बिल्कुल बेईमानी है। मैं तो कहता हूँ 12 घंटे के बजाय 24 घंटे लोड शेडिंग कर रहे आप लोगों को भी तो ठीक है। ऐसे मरे हुए लोगों पे ऐसे ही होना चाहिए। किस बात का रोना पड़ेगा? पानी आपका नहीं है, रोड आपके नहीं है, स्कूल में आपका क्या तमाशा है, अस्पताल की बाउंड्रियां नहीं है। आज अपने अस्पताल सिविल अस्पताल बटल को जब मैं देखता हूँ तो यकीन कर बाज़ औक़ात मैं कहता हूँ मैं ये गाँव ही छोड़ दूँ। मैं अहमदाबाद में रहता हूँ लेकिन हर दिन मैं बटल जरूर आता हूँ। लेकिन मैं जब ये चीज़ें देखता हूँ तो क्या हम तकरीर ही करेंगे? क्या हम स्टेज पे ये वास्केट पहन के तकरीर ही करेंगे? ये बिल्कुल बेईमानी है। आज आपने एक एमएनए मुंतखब किया, आपने अपने बल्दियाती नुमाइंदे मुंतखब किए, तो आज कहाँ है वो बल्दियाती नुमाइंदे आपके? कहाँ है वो लोग सिवाय ये हिज़्बुल्लाह खान जो यहाँ पे मौजूद है या कदीरा जो इलेक्शन किया है लेकिन नुमाइंदा है? कहाँ है वो विलेज चेयरमैन? कहाँ है वो लोग जो हार भी गए हैं? लोग मैदानों में हारते हैं, उनको हार नहीं चाहिए। ऐसे लोगों को वोट ही न दें आप। एहतिजाज की काल आपने दी है एक इज्तिमाई। मैं शुक्रगुजार हूँ कि आज मैंने देखा कि हर पार्टी के लोग, आज हर तबके के लोग यहाँ पे मौजूद होने चाहिए, लेकिन ये तो न होने के बराबर है। ये तो ऐसे लोग हैं जिसको हमने वैसे भी फ़ोन किया, मेरे ख्याल में किसी दुकान पे भी जमा हो जाएंगे, तो क्या एहतिजाज करेंगे? मुझे अफसोस हुआ इस बात पे। लेकिन बहरहाल हमारा गांव है, हमारी मोहब्बतें, हमारी मौत, हमारी खुशियाँ यहाँ से लगी हुई हैं, तो जो कुछ भी होगा साथ देंगे। चाहे वो, मैं तो कहता हूँ मेरी जानी और माली कुर्बानी मेरे इलाके के लिए हर वक्त है, चाहे वो इलाके की जिस जगह भी मौजूद होगा, लेकिन मैं अपने इलाके की इज्जत पे कभी आंच आने नहीं दूंगा। जहाँ तक अब मकसद की बात करते हैं, मैं एसडीओ से मिला हूँ, मैं एक्शन से मिला हूँ। ये 6-7 दिन में मैंने 2 मुलाकातें की हैं। उन 2 मुलाकातों में मुझे जो लेटर मिले हैं, जो मैंने एसडीओ से लिया है, और बड़े रास्तों से टेलीफोन पे बात हुई है, पर्सनली भी गया हूँ, इसी तरह एक्शन से बात हुई है। दोनों लेटर ही यकीन करें कि मैंने सरदार शाहजहां को भी मैसेज किया है। मैंने सरदार शाहजहां ये बैठे हुए कदीराल आप पता कर सकते हैं, क्योंकि ये इलाके की बात है, ये तकलीफ की बात है। आज वो अगर मामूली खुसूसी हैं, मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, अच्छी बात है, हमारे इलाके का है, हमारा भाई है। तो आज अगर इलाके को तकलीफ है और वो तकलीफ दूर न कर सका, वो हमारी मदद न कर सका, तो मैं कहता हूँ उसके मामूली खुसूसी बेईमानी है। इसी तरह मैंने यही मैसेज सालिम अहमद को भी किया है, आप देख सकते हैं। मैंने यही मैसेज सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब को भी किया है, और मैंने सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब से मुलाकात भी की है। लेकिन बहरहाल अभी जिस तरह ये अभी पहले हिज़्बुल्लाह खान ने भी आपसे बात की, महकमे ने ये यकीन दहाई कराई है। दोनों लेटर में अभी इसके बाद कदीराला के हवाले करता हूँ, क्योंकि इस वक्त मरकज़ में नून की हुकूमत है, तो ये लड़ाई वाली बात तो है नहीं। अब एक बंदा बैठा हुआ है और वो किसी पोस्ट पे है, वो कुछ न कर सके तो उसकी कुर्सी बेईमानी है, वो तो फजूल है। तो ये लेटर हम देते हैं, मुझे यकीन है कि जो लेटर हुए हैं वो मैंने खुद पढ़े। जो एसडीओ ने एक्शन को किया है या एसी ने पेशोर पिस को ये चीफ को किया है, तो अच्छे उसने अपनी तरफ से लिखा है। 96% जो हमारी रिकवरी है बटल की यही हो सकती है। 96% मेरे ख्याल 95 जबड़ की है और 31 जो है वो छतर की है। तो बहरहाल अगर हर चीज़ का हल निकालना चाहिए, अब ज़रूरी नहीं है कि फीडर लगाया है
تو ہم اس سے خوش نہیں ہیں. ہمیں مسئلہ حل کرنا ہے. ہمیں اس فیڈر سے حل ہوتا ہے یا جدھر سے بھی حل ہوتا ہے. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ 24 گھنٹے میں 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے. تو یا تو یہ ہو سکتا ہے کہ ہمارا مسئلہ حل کریں. لوڈ شیڈنگ اگر پورے پاکستان میں ہے جس طرح اور لوگوں پہ ہے, ہم اس سے انکار نہیں کرتے. ہم قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لینا چاہتے. لیکن اگر ان لوگوں کے ساتھ ایسا کیا گیا تو وہی والی بات ہے کہ جس طرح آ رہے ہیں ایسے نہیں ہوگا. ہم نے ہر طبقے کے اور ہر پارٹی کو لوگوں کو جمع کرنا ہے, اور پہلے بھی لوگوں نے کوش کے جذبے اور جنون کو دیکھا ہے. انشاءاللہ اس کے بعد بھی میں اعلان یہ کہتا ہوں, سب سے پہلے میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں, جہاں کہیں بھی رب نواز صاحب, یہ آپ کا کام نہیں, آپ کی ذمہ داری اکیلی نہیں, ہم سب کی ہے. میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں اکٹھے کیا. جہاں بھی آپ کو ضرورت پڑے گی, جدھر بھی ضرورت پڑے گی, آپ کو روڈ بلاک کرنا پڑا, آپ کو جلد سے جلوس کرنا پڑا, جانی اور مالی قربانی کے لیے ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہم اپنے عوام کو اس طریقے سے اس مصیبت میں اکیلے نہیں چھوڑیں. جب خوشی کی بات ہو, جب الیکشن کی بات ہو تو بلند و بالا دعوے کیے جاتے ہیں, لیکن آج عوام مصیبت میں ہے تو کوئی بھی وہاں پر موجود نہیں ہے. اور یہ بھی آپ کو ریکویسٹ کرتا ہوں, جتنے بھی نمائندے ہیں, دیکھیں آپ کے لوگ کے آٹو سے آتے ہیں, چاہے وہ ولیج کونسل ہے, ممبر ہے, چیئرمین ہے, ایم پی اے میں, اگر آپ کا جو ساتھ نہیں رہتا, میں تو کہتا ہوں اعلان سب سے پہلے میں خود کہتا ہوں, ان کی مخالفت کریں. وہ لوگ اس قابل ہی نہیں ہے. اس طرح کے لوگوں کو جو آپ لائیں گے جو گونگے اور بہرے ہوں گے, کب تک یہ ملک ترقی کرے گا, کب تک یہ معاشرہ ترقی کرے گا, کب تک یہ علاقہ ترقی کرے گا؟ آپ روز بروز ختم ہو جائیں گے. آپ نے ایسے چہرے کو سامنے لانا ہے, آپ نے ایسے لوگوں کو نمائندگی دینی ہے جو آپ کی نمائندگی کا حق کر سکے. لیکن میرے بھائیوں, یہ باتیں جو ہیں یہ ایک لیڈرشپ کوالٹی نہیں ہے. 12 گھنٹے ایک علاقے میں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اور ہمارے لیڈر سوئے ہوئے ہیں. کسی نے فون تک نہیں کیا کہ بھائی آپ نے میسج کیے ہیں, آپ نے ہمارے لیٹر بھیجے ہیں, واپس میسج کر لو, کہ یہ بھی نہیں کیا کہ اوکے. تو میں یہ خفا نہیں ہونا, بار بار کہتا ہوں, جو بھی ایم پی ہے, جو بھی میں بنتا ہے یا بنتا ہے, وہ رشتہ داری سے زیادہ عوام کا نمائندہ ہوتا ہے. وہ رسپانسبل ہے, اسٹیٹ رسپانسبل ہے کہ وہ بنیادی حقوق دے سکے. یہ اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہے. اگر وہ یہ نہ دے سکا تو یہ ریاست کی ذمہ داری ہے. بہرحال میں پھر بھی کہتا ہوں, تو جس طرح بٹگرام میں ان علاقوں میں لوگ بجلی کے بل نہیں دیتے, تو یہ جو سیور سسٹم ہے وہ رکھ لیں گے, پھر ہمیں بجلی کاٹ دیں, ہمیں ضرورت ہی نہیں پوری ہو رہی. قرضہ کر لیں گے, کسی سے لے لیں گے, بار بار بجلی بل دینے کے بجائے ہم اپنے لیے سولر سسٹم بنائیں گے, اور یہ بجلی کے کھمبے جو یہ اکھاڑ کے لے جائیں. آپ بجلی کے جتنے اعلی حکام ہیں, ہم اعلان یہ کہیں گے کہ آپ بجلی کے کھمبے اگر آپ نے نہیں اکھاڑے تو ہم اکھاڑ کے پھینک دیں گے. نہ ہو بجلی, 12 گھنٹے بجلی وہاں پہ ضرورت ہی نہیں. تو بہرحال انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے. میں بھی آپ کے سامنے, کیونکہ میں خود موجود تھا, تو انتشار اور اس سے بچنے کے لیے ہم نے یہ راستے اختیار کیا. مولانا صاحب کو یہ تو ریکویسٹ کروں گا کہ 5-6 دن کا الٹیمیٹم دیتے ہیں, اس کے بعد جو جگہ آپ بتائیں گے 2-3 دن پہلے کہیں, تاکہ ہم سوزوکی میں لاؤڈ اسپیکر لگا کے چھتر سے لے کر جہاں تک ہمارا علاقہ شروع ہوتا ہے اس میں اناؤنسمنٹ کریں, اور لوگوں کو وہ جو لوگ نہیں اس کی منتیں کریں کہ تم اب دلی نہیں آ رہے, آئے ان بچوں کے لیے جو رات کو اسٹڈی نہیں کر سکتے, ان اسپتالوں میں جائیں. پہلی اسپتال کا حالت آپ کو معلوم ہے, اور رات مریض جو ہیں وہ اس طرح مر جاتے ہیں. تو میں جو آئے ہوئے ہیں واقعی یہ بہادر لوگ ہیں, میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور یہ کوئی احسان کی بات نہیں ہے, آپ کا فرض ہے, ہمارا فرض ہے. انشاءاللہ ہر جگہ اور ہر موقع پہ ہم آپ سب اکٹھے ہوں گے, اور اس کاز کے لیے کوئی پارٹی کوئی قوم پرستی پہ نہیں جائیں گے. جو ہمارے علاقے کی ضرورت ہوگی اس کے لیے ہم ایک ہوں گے انشاءاللہ. سب کا بہت بہت شکریہ.